बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान की अदलिया को तस्खीर किया जा रहा है, पाकिस्तान की अदलिया को निज़ाम के ताबे किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मजीद जजेस तैनात करके फुल कोर्ट को भी मैनेज कर लिया गया है और इस सब के अंदर जो आइन पसंद जजेस हैं, जो जमीर की आवाज पर फैसला करने वाले जजेस हैं और वो जजेस जो कि हक और सच के साथ डटे हुए हैं, उन जजेस को साइड लाइन किए जाने का सिलसिला भी जारी हो सारी है। अब एक जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है, वहां पर भी आपको पता है कि मुकम्मल तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तबादले हुए हैं वो किस तरफ को जाएंगे और इस तरह से मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान की जुडिशरी को कंट्रोल कर लिया गया है। जो रही सही कसर थी वो आज जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने निकाल दी है और जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं उनके साथ जो आज किया गया है और दीगर जो वो जजेस जिनके हवाले से शायद निजाम को ये डर है जहन में या खौफ है कि ये जज साहिबान जो है ये कुछ ना कुछ वो कर सकते हैं जो इनके हल्फ के मुताबिक है, ये जज साहिबान जो हैं ये निजाम के साथ ऑन बोर्ड नहीं है, उन तमाम तर जज साहिबान जो हैं उनके लिए मुश्किलात में इजाफे पर इजाफा ही होता जा रहा है और आज भी इसी तरह का मामला हुआ है। वहीं दूसरी जानिब इमरान खान साहब जो हैं उनसे आपको पता है कि अब यूं लग रहा है कि मुलाकातों पर इमरान खान साहब की मीडिया टॉक्स पर पाबंदी लगने जा रही है और गैर मामूली सी डेवलपमेंट हुई कि इमरान खान साहब के दोनों केसेस, GHQ हमला केस जिसकी रोजाना की बुनियाद पर समाअत होती थी और तोशाखाना 2 केस जिसमें बहुत जल्दी थी, दोनों की 10 दिन बाद की डेटें आ चुकी हैं और ये सब कुछ जो है ये क्यों हो रहा है ये आप भी बेहतर समझते हैं। लेकिन इस सब में एक और बड़ी तशवीशनाक खबर आई है और वो ये है कि इमरान खान साहब पर इक़दाम कत्ल का इल्जाम, एक गैर मामूली खबर है और क्या एक और केस जो है वो खान साहब के ऊपर इन द कमिंग डेज बनाया जाएगा, उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। अब सबसे पहले तो ये चीज बड़ी वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सिस्टम यानी कि मुक्तदरा पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, पाकिस्तान की मिलिट्री इस वक्त मामलात बिल्कुल एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर है और हालात जो है वो इन द कमिंग डेज कशीदा ही होंगे। ये बात इमरान खान साहब भी रियलाइज कर चुके हैं कि अब बहुत सी बातों के अंदर, क्योंकि देखिए ना एहसन इकबाल साहब ने भी कहा कि इमरान खान के खत का जवाब आर्मी चीफ ने दे दिया है और मैं भी यही बात कर रहा था कि जवाब ना देना भी एक जवाब होता है और इनडायरेक्ट भी कुछ जवाब जो है वो एक्शंस के जरिए और कुछ इनडायरेक्ट स्टेटमेंट्स के जरिए आर्मी चीफ दे चुके हैं। इमरान खान साहब ने भी ये खतूत क्या जवाब के लिए लिखे? अगर इमरान खान साहब ये खतूत डील ढील या जवाब के लिए लिख रहे होते तो वो ये खतूत डायरेक्ट पोस्ट करते, कॉन्फिडेंशियल लिखते, लेकिन ये खतूत ओपन लेटर्स थे, पूरी कौम के सामने लिखे और सबको कॉन्फिडेंस में लिया, अपनी अवाम के सामने लिखे और इनमें किसी भी तरह से डील या ढील तो मांगी नहीं इसमें, बल्कि ये कहा कि अपना किबला दुरुस्त करें। ये खान साहब का मौक़िफ़ था। एस्टैब्लिशमेंट जो है वो अब इसका जवाब देने जा रही है और कल भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो आर्मी चीफ की खवातीन के हवाले से स्टेटमेंट थी उसके बाद जिस तरह से रिस्पॉन्ड किया, ये भी इस जानिब एक इशारा है कि PTI अब एंटी एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स जो है उसे बहुत तेजी के साथ आगे लेकर बढ़ने जा रही है और किसी भी तरह से इस सब के अंदर PTI पीछे हटती हुई हमें नजर नहीं आ रही। ये चीज 100% कंफर्म्ड है। इस सब के अंदर ऑब्वियसली अब इमरान खान साहब जो हैं, आपको मालूम है कि अडियाला जेल में इससे पहले भी ऐसा ही हुआ क्योंकि मुलाकातों पर ये पाबंदी लगा सकते हैं। अच्छा, इमरान खान साहब से मीडिया और वकला कब इंटरेक्ट करते हैं? मीडिया और वकला का इंटरेक्शन उसी वक्त होता है जब इमरान खान साहब जो हैं वो किसी केस की समाअत में, जब अडियाला के अंदर अदालत लगती है तो उसमें जब वो पेश होते हैं। जैसे एक GHQ हमला केस है और इस केस के अंदर प्रोसिक्यूशन ने ये रिक्वेस्ट की हुई थी कि रोजाना की बुनियाद पे समाअत करें, लेकिन अब इसकी 10 दिन आगे की डेट डल गई है। तोशाखाना 2 केस भी 10 दिन आगे चला गया है। तो अब अगले 10 दिन में इमरान खान साहब के साथ क्या सख्ती बढ़ाई जाएगी या फिर अब इमरान खान साहब ने जो एक स्ट्रॉन्ग नैरेटिव लिया है और उन्होंने अपनी पार्टी को हिदायत जारी की है उसका रद्द अमल दिया जाएगा, मुलाकातों पर पाबंदी लगती है या सख्तियां बढ़ती हैं? ये भी चीज जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसे हम इग्नोर जो है वो नहीं कर सकते। लेकिन इस सब के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसे फतह करने का काम जो है वो भी शुरू कर दिया गया है और वैसे तो आप ये देख लें कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सीनियर प्यूरी जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, लेकिन अब जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब को एक जानिब तो रेफरेंसेस की धमकियां मिल रही हैं एग्जीक्यूटिव की तरफ से, तो वहीं दूसरी जानिब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब भी अब वही काम कर रहे हैं जिस काम के लिए गालिबन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया। वैसे तो जस्टिस याहिया अफरीदी पाकिस्तान की तारीख के वाहिद चीफ जस्टिस हैं जिन्हें एग्जीक्यूटिव ने मुंतखब किया, उनका इंतखाब एग्जीक्यूटिव ने किया और फिर उनसे वो सारे इख्तियारात भी ले लिए जो चीफ जस्टिस के होते हैं और आईनी बेंच बना के जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को एक बिल्कुल आप कह लें कि
ہومیوپیتھک سا چیف جسٹس بنا دیا، لیکن کچھ اختیارات ان کے پاس ہیں اور وہ ان کا استعمال بھی اس نظام کی مرضی اور منشا کے مطابق ہی یوں لگ رہا ہے کر رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے 4 سینئر ججز جو ہیں وہ انتظامی کمیٹیوں سے محروم ہو گئے ہیں۔ اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی عامر فاروق صاحب نے جانے سے پہلے انتظامی کمیٹیاں تبدیل کی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر نئے آنے والے ججز جو ہیں، جونیئر ججز جو ہیں، انہیں امپورٹنٹ عہدے دے دیے۔ جسٹس محسن اختر کیانی سے امپورٹنٹ عہدہ واپس لے لیا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب قائم مقام چیف جسٹس ہیں، نارملی بھی انہیں اب جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا چیف جسٹس بنا دیں گے، اس میں کون سی کوئی بڑی بات ہے۔ لیکن صورتحال کا آپ ادراک کریں کہ سپریم کورٹ میں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے بھی وہی کام کیا ہے، اور سپریم کورٹ کے 4 سینئر ججز انتظامی کمیٹیوں سے محروم ہوئے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر من اللہ۔ اب یہ وکٹمائزیشن نہیں تو اور کیا ہے، ان 4 ججز نے ہی خط لکھا تھا۔ یہ 4 ججز جو ہیں انہوں نے ہی کہا تھا کہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی آگے کیا جائے، پہلے معاملات کو سیٹل ہونے دیا جائے، اور انہیں کسی بھی کمیٹی کے اندر شامل نہیں کیا گیا۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے آنے والے جج جسٹس عامر فاروق کو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی جج کے طور پر مقرر کر دیا گیا ہے۔ انتظامی جج یعنی کہ ایڈمنسٹریٹو جج ہوں گے، یہ انہیں مینج کریں گے کن عدالتوں کو؟ عامر فاروق صاحب انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کو۔ اور یاد رکھیے گا کہ 9 مئی کے کیسز کچھ تو ملٹری کورٹس میں چلے، جتنے باقی کیسز ہیں وہ سارے ATC انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں ہی چل رہے ہیں۔ خان صاحب کے خلاف بھی کیسز جو ہیں وہ ATC میں چل رہے ہیں۔ اب جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالتوں کے آج انتظامی جج مقرر ہوئے۔ جسٹس منصور، جسٹس عائشہ، جسٹس منیب اور جسٹس اطہر من اللہ سمیت سینئر ججز کسی کمیٹی میں نہیں ہیں، اور چیمبر اپیلز جو ہیں وہ بھی اب سینئر ججز کے بجائے جونیئر ججز جو ہیں وہی سنا کریں گے۔ تو یہ ہمارے نظام انصاف کے اندر ایک اور بڑی کامیابی جو ہے ہمارے نظام نے حاصل کر لی ہے پاکستان کی جوڈیشری کو کنٹرول کرنے کی۔ یہ ایک بہت بڑی ان کی فتح ہے نا نظام کی، لیکن یہ کب تک چلے گا نظام؟ کیونکہ اس طرح سے تو چیزیں نہیں چلتی۔ جوڈیشری کو آپ نے ایگزیکٹو کے ماتحت کر دیا، ایگزیکٹو پہلے ہی ان آفیشلی اداروں کے مقتدرہ کے ماتحت ہے، اور اس طرح سے تو آپ نے ڈوریں جو ہیں جوڈیشری کی وہ مقتدرہ کے ہاتھ میں رکھ دی۔ پھر یہ کورٹس جو ہیں یہ کورٹس اب رہی نہیں ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم نے آئین کا حلیہ بگاڑا، آئین کے خد و خال جو ہیں وہ تباہ کر دیا، آئین کا چہرہ مسخ کر دیا، آئین کی بنیادی روح جو ہے اسے ڈیمیج کیا، اور جوڈیشری جو ہے اس کے کانسیپٹ کو ہی ختم کر دیا، اور جوڈیشری جو ایک الگ ستون تھا وہ ایگزیکٹو کے ماتحت ہے، تبادلے کریں جو مرضی کریں، جس طرح کی چیزیں ہوں۔ اچھا، اب اس سب کے اندر ایک اور بڑی ایک عجیب سی خبر آئی ہے، اور ویسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی خبروں کو ہمیں سیریسلی نہیں لینا چاہیے۔ یہ نان سیریس کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی باتوں کو ویسے کوئی بھی سیریس نہیں لیتا، لیکن چونکہ نظام اس وقت مسخروں سے بھی بھرا پڑا ہے، اور حکومت جو ہے وہ بھی، اور ہر طرح کا کیس بنا دیا جاتا ہے عمران خان صاحب کے اوپر۔ ہمارے لیے کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہوتی خان صاحب پر کیس۔ تو اب زید عامر صاحب ہیں، یہ پرو ملٹری بہت اپروچ رکھتے ہیں، اینٹی PTI اپروچ رکھتے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بات مجھے معلوم ہے، میں آپ کو پہلی بار بتا رہا ہوں کہ PTI نے مجھے قتل کرانے کے لیے TTP کو ہائر کیا ہے، اس کے پیچھے قاسم سوری اور اس کے لوگ ہیں۔ یعنی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی PTI والوں نے TTP کو ہائر کیا ہے اور یہ مجھے قتل کروا دیں گے، اس کے پیچھے قاسم سوری، اور الٹیمیٹلی اگر یہ PTI کی بات کر رہے ہیں تو خان صاحب کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں۔ یعنی کہ یہ PTI کے اوپر، قاسم سوری پر، خان صاحب پر اقدام قتل کا جو الزام ہے وہ لگا رہے ہیں، اور اس میں صرف اقدام قتل نہیں بلکہ دہشت گردوں سے ساز باز کا الزام ہے۔ دہشت گرد تنظیم جو کہ فتنۃ الخوارج ہے TTP، اس کو ہائر کرنے کا الزام لگا رہے ہیں، which is even more serious۔ اور میں ویسے تو یہ الزام مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی حقیقت یا اس کا کوئی تعلق ہوگا دور دور تک۔ انویسٹیگیشن اگر ملک کے اندر صاف شفاف ہوتی تو ہم کہتے ہیں کہ انویسٹیگیٹ کر لیں۔ اب اگر اسے انویسٹیگیٹ کیا بھی گیا تو کیس بنا دیں گے ایک اور، بلکہ ایک اور کیس مل جائے گا، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ پاسبلٹیز اینڈلیس ہیں ہمارے ملک کے اندر۔ سرزمین بے آئین بنایا گیا ہے ملک کو، ملک کے اندر آئین اور قانون نام کی کوئی چیز جو ہے وہ رکھی نہیں گئی۔ اس حکومت کی جو کارستانیاں ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، اور اس سب کے اندر اس طرح کی خبریں جب آتی ہیں تو پھر ہمیں یہ دھچکا ہی لگتا ہے۔ ویسے تو ان خبروں کو سیریسلی نہیں لینا چاہیے، لیکن جب ہر چیز ہی نان سیریس طریقے سے چلائی جا